नाज़रीन वेलकम बैक टू द डिस्कशन। नहीं तो तारड़ साहब का जो फिर जो है ना आइडेंटिटी कहते हैं, उससे तो फिर आप एग्री नहीं कर रही? नहीं, बिल्कुल भी नहीं तारड़ साहब, ऐसा नहीं है। इट्स अ ब्यूटीफुल कंट्री। आप अपनी बात कर रही हैं सिर्फ मदीने कि जाना, आप यहीं दफन होना चाहते हैं। हाँ देखिए, मदीने जाना सबका दिल करता है, 90% पीपल आर लाइक दैट। मगर सब वापस आ जाते हैं। आपके हुक्मरान क्या है? यू इंपोर्ट प्राइम मिनिस्टर्स फ्रॉम अमेरिका, राइट? कभी मोइन कुरैशी आ जाते हैं, शौकत अजीज आ जाते हैं, वो तो यहाँ दफन नहीं होना चाहिए चाहते। Why did you make them your prime minister? Why did you tolerate? आपने क्यों नहीं कुछ बोला? I did not. आप भी तो वही है ना, अभी पाकिस्तानी है। प्रॉब्लम ये है वापस चले गए, प्रॉब्लम ये है कि जब बात करते हैं, देखा नहीं कि जिस मुल्क में मैं हेलो, हुक्मरान रहा हूँ उस मुल्क का क्या हाल है। तारड़ साहब, इट्स माय टर्न। देखिए अभी तो आप यू जो है ना, ये सबसे बड़ी गलती यही है हमारी कि व्हाई डिड यू, बात ये कि व्हाई डिड आई पे आइए ना। पाकिस्तानी को सारों को उंगली नहीं उठानी चाहिए, बिकॉज आई रिमेम्बर बचपन में कहा जाता था जब आप एक उंगली पॉइंट करते हैं तो बाकी जो 3 है वो आपकी तरफ आ रही होती है। ये हमने भी पढ़ा। इसी पढ़ा था ना। सो लेट्स स्टार्ट, ये कन्फ्यूशियस ने कहा था चाइना। अच्छा ओके, सो लेट्स स्टार्ट थिंकिंग अबाउट दिस कि you नहीं है, it's I am responsible for whatever is happening. That is why I am bitter, because I feel I am responsible. हाँ, so then you have the right to be bitter, but I have the right to celebrate. Right. I want to celebrate being a Pakistani, क्योंकि हम भूल जाते हैं कि शहरों में ही नहीं पाकिस्तान बसता, ज़्यादा पाकिस्तान शहरों से बाहर देहातों में बसता है। वो ईदें मनाता है, वो शबरातें मनाता है, वो फसलें काटता है, वो गाता है, उसके पहनावों पे कढ़ाई होती है, रंगीन वो पहनता है, वो पगें पहनता है, वो खुद से पहनता है। और शायद ये पॉसिबल है कि वो पाकिस्तान के पॉलिटिकल प्रोसेस की डिसअपॉइंटमेंट से इतनी शिद्दत से शायद इफेक्ट भी ना होता हो जितनी शिद्दत से हम लोग इफेक्ट होते हैं। और डॉक्टर साहब, उसके पास सूफियों की नॉलेज है, इस खित्ते की नॉलेज है जो आपको जेनेटिकली मिली है, जो आपको मौसमों में और फसलों में रिसेंटली सारा कुछ सूफी थॉट ले लिया गया कि बस यही इलाज है, इसके सिवा और कोई जरा निजामी साहब को, अकमल हुसैन साहब को इसमें शामिल करते हैं। आप ये जो बात जाते जाते कहूंगी कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो सूरज की शुआएं आप पे पड़ती हैं वो आपके मिजाज को बनाती हैं, आपके मौसमों को, आपकी फसलों को, और आपका सारा रहन सहन। आज सुबह हर्ष था, मुझे डिहाइड्रेशन हो गया सूरज से। अच्छा, that's why I'm talking so much. निजामी साहब, अकमल साहब, आप अच्छा, ये लैक ऑफ वाटर है। हाँ। समीना की जो ऑप्टिमिज्म है, समीना की ज़्यादा की जो ऑप्टिमिज्म है, जो एक सेंस ऑफ आइडेंटिटी के बारे में, उसको शेयर करते हैं? देखिए, मैं तारड़ साहब की पेसिमिज्म को भी शेयर नहीं करता और उनके ऑप्टिमिज्म को भी शेयर नहीं करता। आप दरमियान में खड़े? दरमियान में भी नहीं खड़े, लेकिन मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान जो है जिन मकासद के लिए बना वो 60 साल में हासिल नहीं हुए। अगर वो इसलिए बना के मुसलमानों को होमलैंड होंगे और वहाँ पे मुसलमानों को प्रॉस्पेरिटी हासिल होगी, तो पाकिस्तान की जो कसीर अक्सरियत है वो अभी भी गुर्बत, जहालत और फ्यूडलिज्म और लॉ एंड ऑर्डर और टेररिज्म के सहतले ज़िंदा है। ताहम ये हमें शुक्र करना चाहिए कि पाकिस्तान एक आज़ाद मुमलिकत है, हमारा अपना वतन है, और हमें अगर इंडिया में होते तो हमें हिंदू की ग़ुलामी जो है वो शायद हमें कबूल करनी पड़ती। तो इस लिहाज से तो पाकिस्तान नेमत है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान को ज़्यादा बुरा वो लोग कहते हैं जिसको पाकिस्तान ने बहुत कुछ दिया, जैसे मोहतरमा ने फरमाया कि ज़्यादातर मैं देखता हूँ कि जो चैटरिंग क्लासेस हैं, जो इशारा मुस्तंज़र हसन तारड़ साहब की तरफ से नहीं चैटरिंग क्लासेस वो हैं जो कि शाम को पार्टीज़ के ऊपर जो बड़े बड़े सनतकार और अमीरज़ादे जिनके पास BMW और मर्सिडीज़ गाड़ियाँ हैं, वो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को बुरा कहते हैं। फिर पाकिस्तान को जो गरीब आदमी हैं वो ओन करता है, उसके पास तो कुछ है ही नहीं। ये वो लोग हैं जिनकी ज़्यादातर कनाडा की सिटीजनशिप है, जो बाहर जा सकते हैं, जो इंटरनेशनल और पैसे का कोई मज़हब नहीं होता। और पाकिस्तान का एक ये भी फेलियर है बहुत बड़ा कि इस मुल्क की मिलिट्री फ्यूडल जो एलीट है, इसने पाकिस्तान को आगे नहीं पनपने दिया। और एक हमारा डेमोक्रेसी का जो इशू है, ये भी एक बहुत बड़ा फेलियर है कि हम बड़े बेसब्र हैं। मसलन जब जमहूरियत आती है तो हम तड़पने लग पड़ते हैं एक आमरीत के लिए, और जो भी आर्मी चीफ होता है उसको चिट्ठियाँ जानी शुरू हो जाती हैं, ये आप टेक ओवर करें। ना हमारे दरमियान को कंसेंसस डेवलप हो चुका है बहुत सारी चीज़ों पे, ये फेलियर्स हैं। ताहम अगर आप देखें कि जब पाकिस्तान बना था और आज, इन सारी चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान के लोग जो हैं मजमूई तौर पे खुशहाल हैं मेरे नज़दीक। यानी उतने गरीब नहीं हैं
جتنے جب پاکستان بنا تھا ہمیں جو بعض چیزیں ہم فور گرانٹیڈ لیتے ہیں. اچیومنٹس بھی ہیں. جس طرح ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آج, ایک اسٹوڈیو ہے, آزاد میڈیا, یہ کہاں تھا جب پاکستان بنا؟ اسی طرح بھول کے کانٹے ہم یوز کر رہے تھے. اور میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں کہ کئی چیزیں جو ہیں, مثلا موٹروں کی ریل پل جو دیکھتے ہیں آپ, ایک مڈل کلاس سے مرچ کی ہے. پھر دیکھیے آپ حالیہ سالوں میں رول آف لا کے لیے جدوجہد ہے. پاکستان میں سول سوسائٹی جو ہے اس کو مردہ کرنے کی پوری کوشش کی گئی ہے. اس کے باوجود آپ دیکھیں کم از کم اگر جمہوریت ہے نہیں تو جمہوریت کا جذبہ تو ہے. یہ ٹھیک ہے کہ سیاستدانوں نے ہمیں مایوس کیا ہے, یہ ٹھیک ہے کہ لوٹ مار کا بازار گرم ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اچیومنٹ بھی ہے. ہاں اگر آپ فیلئر لیں تو ایک یہ بھی فیلئر ہے بہت بڑا, جو ڈاکٹر صاحب جو ہیں زیادہ اس پہ روشنی ڈال سکتے ہیں, کہ ہم نے ابھی تک جو ہمارے وائٹل اسٹیٹسٹکس ہیں, یعنی جہالت, تعلیم پہ آؤٹ لے, ہیلتھ پہ ہمارے اخراجات, ڈیولپمنٹ ایشوز پہ ہمارے اخراجات, وہ کم ہیں. ہم پاکستان کو ایک سیکورٹی اسٹیٹ بھی بنا چکے ہیں جس میں زیادہ تر جو بجٹ ہے وہ غیر ترقیاتی مد میں یا تو دفاع کی طرف چلا جاتا ہے یا غیر ترقیاتی. ہم اس پہ فیلئرز پہ آتے ہیں. اکمل صاحب کو اس میں شامل کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب, ایک ماہر اقتصادیات کی حیثیت سے, ایز این اکانومسٹ کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں تھوڑا آسان ہے, آپ بہت بڑی لسٹ مجھے دے سکتے ہیں ہمارے فیلئرز کی کہ ہماری ہیلتھ میں یہ نہیں ہوا, ایجوکیشن میں نہیں ہوا, وائٹل اسٹیٹسٹکس میں نہیں ہوا, بہت سی چیزوں میں. لیکن اگر میں کویشچن کو ریورس کروں, میں آپ سے کہوں کہ آپ ذہن پہ زور ڈالیں, ہماری اچیومنٹس کیا ہیں؟ مطلب میری زندگی میں بہت سے فیلئرز ہیں. مائی فادر وانٹڈ می ٹو بیکم اے کارڈیوتھوریسک سرجن. آئی ریئلائز کہ آئی سمپلی ڈڈنٹ ہیو دیٹ تھنگ ٹو بیکم اے کارڈیوتھوریسک سرجن. آئی بیکیم اے ٹیلی ویژن اینکر. میں سمجھتا ہوں میری زندگی میں جہاں بہت سے فیلئرز ہیں, بہت سے اور فیلئر ہیں. فیلئر نہیں, یہ تو کامیابی ہے آپ کی. میرا مطلب ہے کہ یہ اس لیے منطبق نہیں ہے کہ اگر پاکستان جو ہے وہ اسلامی اسٹیٹ بننا تھا لیکن سیکولر اسٹیٹ بن جاتا, تو یہ تو پھر ناکامی نہیں تھی, صرف ایک گول ڈفرنٹ ڈائریکشن میں, ڈفرنٹ ڈائریکشن. لیکن یہاں جو ناکامی ہے, جو پاکستان کے جو مقاصد تھے ہم وہ بھی نہیں حاصل کر سکے, اور بھی بہت سارے معاملات جو ہیں وہ آگے آگے. لیکن پھر بھی ہم چونکہ فیلئرز کی بات کرتے ہیں, اگر ہم اپنی اچیومنٹس کو کاؤنٹ کریں تو ہماری اچیومنٹس کیا ہوں گی؟ ایک تو آپ کا جو بنیادی سوال تھا جو کہ آپ نے سب سے پوچھا, میں اس کو پہلے ایڈریس کروں کہ آپ بطور پاکستانی کیا محسوس کرتے ہیں 60 سال کے بعد. اگر کوئی پاکستانی سٹیزن ہے تو اس کو آئیڈینٹی کا کیا ایشو ہے؟ تو میں ذاتی طور پہ تو اپنی پوری زندگی مجھے پیار ملا ہے پاکستانی لوگوں سے. پاکستان کی جو غریب ہیں انہوں نے مجھے پیار دیا ساری زندگی, سینس آف بلونگنگ ہے, اور میں نے ان کو پیار دیا. تو یہ جو شیئرنگ آف لو ہے ود ان اے پرٹیکولر کمیونٹی, آئی تھنک یہ فنڈامنٹل ہے کسی بھی آئیڈینٹی کے اندر. دوسرا یہ کہ آئیڈینٹی کے اوپر جھگڑا اس لیے یہاں پہ ہوتا ہے کہ ہم ایک سنگل آئیڈینٹی کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایکچولی ساری دنیا میں جو ممالک ہیں اس میں سٹیزنس کی ملٹیپل آئیڈینٹیز ہوتی ہیں. میں پاکستانی بھی ہوں, اس میں بھی مجھے ایک خوشی ہوتی ہے. میں لاہوری بھی ہوں, پنجابی بھی ہوں, میں ساؤتھ ایشین بھی ہوں, اور دنیا کا بھی سٹیزن ہوں, سٹیزن آف دا ورلڈ بھی ہوں. تو اکانومسٹ بھی ہوں, سوشل سائنٹسٹ. مختلف پرسنالٹی کے ایسپیکٹس جو ہوتے ہیں, مختلف آئیڈینٹیز جو ہیں وہ سائملٹینیسلی ایگزسٹ کرتی ہیں, اور ہمیں ایسا سماجی اور سیاسی نظام بنانا چاہیے اور انسٹیٹیوشن بنانی چاہیے جس میں ملٹیپل آئیڈینٹیز سسٹین ہو سکیں. ہوتا یہ ہے کہ آپ ایک آئیڈینٹی کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کے اوپر ساری ایموشن موبلائز کرتے ہیں اس کے اوپر, اور اس کو سسٹین کرنے کے لیے جو دوسرا ہے دی ادر کے خلاف آپ اینگر اور ہیٹ اور وائلنس. اچھا, آپ کو بریک مجھے لینی. بہت خوبصورت آپ نے بات کی کہ ایک سنگل آئیڈینٹی میں ہمیں دیکھنا نہیں چاہیے, کیونکہ ملٹیپل آئیڈینٹیز میں لوگ جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں, اور قومیں بھی ملٹیپل آئیڈینٹیز ایگزسٹ کرتی ہیں. ناظرین, ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد اس ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے ہم کنٹینیو کریں گے.